कट करो कर लिए कट आप ये उपाय करने हो गया आधा मिनट बस आप ये उपाय करने संताहाला गिरोश जी जीवतियाला देते हो जी हमारे हमारा हंदा बेसनाइट के आकार पूरी ने समा बुर्दा कोहा जी हमें यार वाल मुल्क का देह दुकाने थाहा पिए आप नेस अंत ओ शहर भर बेलगमंत जी हमें यार वाल मान सो मच्छी में कर रोड समय जी मारता सालाउकार 12 जी मैं आफानी दाकू के दौनी में झोलवा मेरगम ओ इनो बातें तो फायदा थई बस मा थई तो ही थी है रे जवान है शहर देते हैं मैं जी जी दोवाला संग जी हाल हैरानी वेसने ती हंदा वडरा मार कसने में ती दिखेंगे ने है जी अम्मे आला दुने में दे लुकाल मुकालानी तरह जिंदा खबर है जी अम्मे आला दुने मार कसने निश्चित ने हल्का मांदा ब्राता वर जी मैं फंस गलिया तंते 67% में झोलो आ जाता वो मशान घर खुदा गुणा में शवशकाना नहीं अब तो सही गिस्ते पर सरकता ना जी दे दुकान है हमें आला दुने गुणा में किसने में सरकार दाएं दाते बढ़िया जी हमशानी में कैमरा के अंदर फोटो मोटू कष्टो में आप में जानवर हमशानी जी हमें आला दुने वहां बराता उड़ कसने में पावाल गले दूध आशनी तंती अखियार फारिग को दी जी नियक्के ने उसकी सही की चार फसाव कसते ने दो पावाल दारक तो ठीक नहीं अम्मे आला दुने उड़ कसते ने मर्शी चो दफ्तरा बीतिया चक्रा जनाना बस नहीं होता का निश्चित थे तरा लार तशवदवेना निहाला से कहते हैं तीमड़ी है बड़ा है मेहरबानी दरअसल कम्युनिकेशन का एक जरिया होता था बहुत अर्ली जब कम्युनिकेशन या मवासलात वगैरह नहीं होता था तो ये बलूची हाल वाल ही हमारे मवासलात या इंफॉर्मेशन का एक जरिया होता था। ये हालवाल हम सीना बसीना हलब से उठा के लाए हैं बलूच लोग। ये जैसे आपने अभी देखा हमने हालवाल की है तो ये वडरा दाऊद और वडरा मोहम्मद बख्श आए थे मेरे पास। इन्होंने हालवाल इनका जब मैंने लिया था तो इन्होंने अपना हाल दिया, मैंने इनको अपना हाल दिया। जब ये दूसरी जगह जाएंगे तो ये मेरे हाल वाल के साथ अपना हाल भी देंगे। मैं कहीं जाऊंगा तो इनका हाल और अपना हाल दूसरों को पहुंचाऊंगा। इस तरीके से ये कम अज कम 24 घंटे में ये जो हमारा हाल वाल है ये तकरीबन 200 से 250 मील का फासला तय करेगा 24 घंटे में। ये ऑथेंटिक एक इंफॉर्मेशन का जरिया होता है, इसमें झूठ बिल्कुल होता नहीं है कि क्योंकि जब एक बलोच हालवाल लेता है तो उसका फर्ज बनता है कि वो अपना हाल सुनाए। हाल लेने वाला बैठा होता है और जब बाहर से लोग आते हैं तो उसका हाल लिया जाता है। उसकी भी एक बहुत बड़ी वजह है, कम्युनिकेशन तो है ही है। दूसरी बड़ी वजह यह है कि वो बंदा एक गर्ज के साथ आया हुआ होता है और उस शर्म महसूस करता है कि घर वाले से मैं किस तरीके से अपना गर्ज पूछूं, किस तरीके से उनको मैं अपनी बात बताऊं। जब वो हाल लेता है, हाल उससे पूछता है तो ये कानूनी हम पर बलोचों पे कानूनी फर्ज बनता है कि फिर वो आने वाला बंदा सच बताता है कि मुझे क्या जरूरत थी, क्या जरूरत पेश आया, वो सच बताएगा। इसमें मयार और शर्म वो महसूस नहीं करेगा। अच्छा, इसके बुनियादी जो लवाजमात हैं, मतलब क्या तरीकाकार है हाल का वो बताएं। तरीकाकार ये होता है कि जो ओताक में बैठा हुआ है ये आने वाले से हाल लेता है और मेजबान मेहमान से हाल लेता है। पहले मेजबान जो है ना मेहमान से हाल लेता है, जब वो अपना हाल दे देता है इसके बाद खैर खैरियत भी होता है, दुआएं भी एक दूसरे को दी जाती हैं। फिर इसके बाद जो मेहमान है
وہ میزبان سے حال لیتا ہے، میزبان بھی اپنا حال دیتا ہے۔ حال کے دو طریقے، ایک تو یہ رسمی جو آپ نے دیکھا، ایک اس سے بھی بڑا اہم ایک وہ حال ہے، اس کو کہتے ہیں کلی بند حال۔ اس میں تو جھوٹ بولنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ کلی بند مطلب یہ کہ جوتے کو آپ نے، جو جوتے کا تسمہ ہے اس کو ہم کلی کہتے ہیں، یعنی جوتے کو کھولا اور جوتے کو باندھا، اس تک آپ نے حال دینا ہے۔ یعنی اتنی چھوٹی سی چیز ہے، یہ بھی اپنے اپنے حوال میں چھپانا نہیں ہے، یہ بھی اپنے حال دینا ہے۔ یہ ہماری روایت ہے، یہ ہماری رسم ہے، اور اسی پہ ہم لوگ قائم دائم ہیں، اور اسی سے ہماری جو انفارمیشن ہے اور اس حال وال کا جو طریقہ کار ہے، میرا خیال ہے کہ اس پر برطانیہ میں بھی بہت بڑا ریسرچ کیا جا رہا ہے کہ یہ جب کمیونیکیشن نہیں ہوتا ہے تو یہ پہاڑوں میں کس طریقے سے یہ پیغام جو ہے ایک دوسرے کو پہنچاتے ہیں۔ یہی وہ واحد طریقہ ہے ہمارا کہ ہم حال وال کے ذریعے یہ ہمارا اخبار بھی یہی ہے، ہمارا ریڈیو بھی یہی ہے، ہمارا سب کچھ یہ حال وال ہے۔ اچھا، اب دور بدلتا جا رہا ہے، آج کل ماڈرن ہوتے جا رہے ہیں لوگ، یا سو کالڈ اس کو ماڈرن آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان چیزوں سے لوگ دور ہوتے جا رہے ہیں، بلوچ نوجوان دور ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے، دور ہو رہے ہیں واقعی یا نہیں؟ آپ بالکل، آپ کا کسی حد تک تو دور ہو رہے ہیں، لیکن ایک ہمارا ایک معیار ہے کہ اگر کوئی باہر سے آ جاتا ہے، کوئی حال وال اس سے نہیں لیتا، تو جو مہمان ہے وہ ایک دمبا اس پر ٹیکس ہے، ایک جرمانہ ہے، وہ جرمانے کے ٹیکس سے بھی اس کا حال ضرور لے گا، کیونکہ اگر اس نے حال نہیں لیا تو اس کو ایک دمبا، اس کو جرمانہ دینا پڑے گا۔ یہ ہمارے بزرگوں نے اس لیے یہ ٹیکس رکھا تاکہ جو نوجوان بہرحال ہوں گے، یہ اپنا رسم و رواج اور اپنا کلچر جب چھوڑیں گے تو اس پہ ایک جو ہے نا ایک مطلب ایک پابندی ہے، تو یہ ضروری ہے، لے لیتے ہیں ہمارے جو ہے نا پہاڑوں میں یا باہر جتنے بھی ہے شہری لوگ، کچھ جو شہروں میں رہتے ہیں وہ تھوڑا سا اس چیز کو جو ہے نا نہیں سمجھتے ہیں، یا بزرگ ان کو صحیح طریقے سے حال وال کرنے کا ٹیکٹ جو نہیں بتاتے ہیں۔ جیسے ہم نے اس کا ایک ابتدائیہ ہوتا ہے، اس کا ایک ابتدا بھی ہوتا ہے ایک خاص ٹیکنیکل طریقے سے، اس کی اختتام بھی ایک خاص ٹیکنیکل الفاظوں سے ہوتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، بلوچستان کے جتنے بلوچ قبائل ہیں ان میں سے کون کون سے بلوچ قبائل ہیں جن میں یہ حال احوال کا ابھی تک رواج جاری ہے؟ بالکل مریوں میں یہ حال وال بالکل قائم و دائم ہے، ایز اٹ از، جیسے جو ہے نا حلب سے ہم نکلے تھے اس وقت سے آج تک بگٹیوں میں ہے، گشکوریوں میں ہے، اور یہاں کافی قومیں ہیں جو بلوچستان کے یہ حال وال ہمارا لیتے ہیں۔